Assalamu alaikum students. Today we are going to discuss second last topic of chapter number 3 in Pakistan studies, and this is your lecture number 14. And topic we are going to discuss today is economic instability and causes of economic instability, मुआशी अदम तवाज़ुन और मुआशी अदम तवाज़ुन के असबाब। तो मुआशी अदम तवाज़ुन या इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी से मुराद ये है कि हमारे जो एक्सपेंडिचर्स होते हैं वो ज़्यादा होते हैं और हमारी इनकम कम होती है, या फिर जो हमारी नीड्स हैं, हमारी जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं, उनका हुसूल आमदन में जो हमारी इनकम है उसमें पॉसिबल नहीं होता, उसमें मुमकिन नहीं होता। तो पाकिस्तान अपने क़याम से ही मुआशी इंस्टेबिलिटी अदम तवाज़ुन का शिकार रहा है, जहां आमदन कम और इखराजात ज़्यादा रहे हैं, जिसकी असल वजह हमारा जो बजट है उसमें नॉन डेवलपमेंटल जो एक्सपेंडिचर्स हैं वो ज़्यादा हैं, जबकि डेवलपमेंटल जो एक्सपेंडिचर्स हैं वो निस्बतन उसके कम हैं। हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं उनकी तादाद भी कम है, जबकि जो हमारी इंपोर्ट्स हैं जो कि बाहर से हम चीज़ें दरामद करते हैं वो ज़्यादा है। इसलिए बजट में खसारा जो है वो डेफिसिट वो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी का शिकार रहा है। हमारे बजट का सबसे बड़ा जो हिस्सा है वो कर्ज़ों पर सूद की शक्ल में अदा करना पड़ता है, या फिर फ़ौजी अखराजात बहुत ज़्यादा हैं। हमारी जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, जो हमारा डिफेंस का बजट है वो बहुत ज़्यादा है। तो ये दोनों जो अखराजात हैं बजट का तकरीबन 60% बन जाते हैं, और डेवलपमेंटल जो एक्सपेंडिचर्स हैं 40% से भी कम है। यही वजह है कि हम तरक्की ना कर सके और अदम इस्तेहकाम का शिकार रहे। तो अब हमने देखना है कि ये जो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है इसकी कॉजेज़ क्या हैं, इसकी क्या वजूहात हैं, कौन सी ऐसी रीज़न्स थी जिसकी वजह से आज तक पाकिस्तान इकोनॉमिकली स्टेबल नहीं हो सका। तो सब पहली जो वजह है इसकी ये था कि आबादी बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान की, ओवर पॉपुलेशन एक मेजर कॉज है इसका। तो क़याम पाकिस्तान के वक्त आबादी बहुत ज़्यादा थी, वसाइल मौजूद ना थे, पाकिस्तान भी इन गैर मौजू हालात से दो चार ही था कि 1948 की पाक भारत जंग ने इसे काफ़ी नुकसान पहुंचाया। हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्की तरक्की के लिए 5 साला प्रोग्राम शुरू किया जिसमें सनतों को फ़रोग मिला। तो एक तो ओवर पॉपुलेशन, और उसके बाद फिर बिल्कुल स्टार्ट में ही 1948 में पाक इंडिया वॉर जो हुई उसकी वजह से इकोनॉमिकली पाकिस्तान स्टेबल नहीं हो सका। ज़राअत में तरक्की की गर्ज से डैम और नहरें बनाई गईं। इकोनॉमिक कंडीशन को बेहतर करने के लिए इंटरनेशनल डोनर एजेंसी से भी एड ली गई, जिससे इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चर सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हुई। लेकिन 1965 और 1971 की जो पाक इंडिया वॉर्स थी उसकी वजह से हमारी जो इकॉनमी थी वो दोबारा से तबाह होगी, जिससे हम पर कर्ज़ा और सूद बढ़ता गया, और ये भी पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है उसकी एक बहुत मेजर कॉज है। हमारी जो मिलिट्री गवर्नमेंट्स थी उन्होंने आज़ादी को बरकरार रखने के लिए फ़ौजी क़ुव्वत बढ़ाने पर ज़्यादा तवज्जो दी। सियासी अमल थोड़े थोड़े वक्फों से टूटता रहा, जिससे मुल्क में पॉलिटिकली स्टेबिलिटी ना आ सकी और लोगों में एतमाद की फ़िज़ा पैदा ना हो सकी। पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो पॉलिसीज़ थी वो भी, उनमें भी स्टेबिलिटी नहीं थी, वो भी बदलती रहती थी। नेशनलाइजेशन की जो पॉलिसी थी उसकी वजह से इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का प्रोसेस रुक गया, और ये भी एक बहुत मेजर कॉज बनी।
ملک میں پانی کی کمی کا مسئلہ سنگین ہوتا گیا، بجلی کا بحران بھی رہا جس سے صنعت کاروں کا اعتماد ٹوٹ گیا، صوبوں میں ترقی کے یکساں مواقع پیدا نہ ہو سکے، اور پھر جنگ کے سائے بھی ہماری سرزمین پر چھائے رہے۔ تو یہ ساری جو وجوہات تھیں، یہ جو واٹر اینڈ الیکٹریسٹی جو کرائسس تھا، اس کی وجہ سے بھی پاکستان جو ہے وہ آج تک اکنامکلی اسٹیبل نہیں ہو سکا۔ پاک بھارت تعلقات کشمیر کے مسئلے پر ہمیشہ خراب رہے۔ اب جب کہ دونوں ممالک ایٹمی قوت بن چکے ہیں، لیکن اب بھی ان کے درمیان مسائل جوں کے توں کھڑے ہیں۔ اقوام متحدہ اور عالمی برادری بھی کشمیر جیسے مسئلے پر ثالثی سے پرہیز کرتی ہے۔ اس صورتحال میں نئی صنعتیں لگانا اور نئی سرمایہ کاری کرنے کے امکانات جو تھے وہ کم ہوتے چلے گئے، اور یہ کشمیر ایشو جو ہے یہ بھی ایک میجر کاز ہے پاکستان کی اکنامک انسٹیبلٹی کا۔ افغانستان کے بدترین حالات بھی ہماری معیشت پر منفی طور پر اثر انداز ہوتے رہے۔ اسمگلنگ اور منشیات نے ہماری معیشت کو تباہ کیا، ہم ترقی کی بجائے قرضوں میں دبتے چلے گئے۔ آج بھی پاکستان کئی ارب ڈالر کا مقروض ہے۔ پاکستان کی آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے، جس سے معاشی حالت کا سنبھلنا مشکل ہو گیا۔ پاکستان کے ڈفرینٹ جو ڈسٹرکس ہیں، مختلف ہمارے جو پروونسز کے، پنجاب، سندھ، بلوچستان اور KP کے وہاں پہ ابھی تک پسماندگی ہے، بیکورڈنس ہے، اور جس کی وجہ سے لوگ بڑے شہروں کی طرف مائیگریٹ کرنے پر مجبور ہیں، نقل مکانی پر مجبور ہوئے، اور زرعی ملک ہونے کے باوجود
ہم اپنی جو ایگریکلچرل پروڈکٹس ہیں ان میں ابھی تک خود کفیل نہیں ہو سکے، اور بہت ساری ہماری جو ضروریات ہیں وہ ہمیں باہر سے امپورٹ کر کے، درآمد کر کے پوری کرنی پڑتی ہیں. اور اس کی وجہ سے یہ بھی ایک وجہ ہے کہ چونکہ ہماری ایگریکلچرل جو سیکٹر ہے وہ اتنا زیادہ ڈیولپڈ نہیں ہے، تو اکنامیکلی انسٹیبلٹی کا ایک یہ کاز بنتا ہے. پھر سیاحت کے بہتر مواقع ہونے کے باوجود ہم ساحلوں اور شمالی علاقہ جات کو ترقی نہ دے سکے. تیل، گیس، پن بجلی اور آبی ذخائر سے بھی بہتر طور پہ مستفیض نہ ہو سکے. ان حالات میں موجودہ حکومت نے معاشی ترقی کو مثبت رخ پر ڈالنے کی کوشش شروع کر دی ہے. پاکستان کے نسبتاً پسماندہ جو ایریاز ہیں، بیکورڈ جو ایریاز ہیں، سندھ، بلوچستان، کے اور جنوبی پنجاب، ان پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے. پانی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے نئے ڈیم بنانے کی منصوبہ بندی بھی کی جا رہی ہے. تو ہوپ فلی پاکستان کی جو اکنامک انسٹیبلٹی ہے اس میں کسی حد تک انشاءاللہ کمی آئے گی.